अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान की 24 करोड़ से ज़ायद आबादी में जहां 96% से ज़ायद मुसलमान आबाद हैं, वहीं दूसरी कौमों के साथ साथ मसीही बिरादरी भी लाखों की तादाद में आबाद है। और ना सिर्फ क़याम पाकिस्तान बल्कि तामीर पाकिस्तान के साथ साथ तकरीबन हर शोबे में मसीही हमेशा पेश रहे हैं। आज की इस अहम वीडियो में हम पाकिस्तान की उन 10 अहम तरीन क्रिश्चियन शख्सियात का तज़किरा करेंगे जिन्होंने मुख्तलिफ शोबों में वतन अजीज़ पाकिस्तान के लिए ग्रां कदर खिदमात अंजाम दी और पाकिस्तान का नाम बुलंद किया। जस्टिस A.R. कार्नेलियस। जस्टिस एल्वन रॉबर्ट कार्नेलियस एक आला पाए के कानूनदान गुजरे हैं। वो 1903 में आगरा में पैदा हुए। उन्होंने अपनी तालीम आगरा, इलाहाबाद और कैम्ब्रिज से हासिल की। उन्होंने 1943 में लाहौर हाई कोर्ट से अपने अदालती कैरियर का आगाज़ किया। वो तहरीक पाकिस्तान के सरगर्म रुकन रहे हैं। उन्होंने करारदाद पाकिस्तान की तैयारी में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मुआवनत भी की थी। जस्टिस कार्नेलियस 1960 में पाकिस्तान की तारीख के पहले गैर मुस्लिम चीफ जस्टिस बने और 1968 तक अपनी खिदमात अंजाम देते रहे। इसके बाद जस्टिस कार्नेलियस सदर याह्या खान की काबीना में वजीर कानून भी रहे। इसके अलावा वो 4 साल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन भी रह चुके हैं। जनरल फ्रैंक मैसरवी। बहुत कम लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के पहले आर्मी चीफ जनरल फ्रैंक मैसरवी थे। वो एंग्लो इंडियन थे। उन्होंने 1913 में इंडियन आर्मी में कमीशन हासिल किया और तकसीम के बाद पाकिस्तान के हिस्से में आने वाली बड़ी फौज के पहले चीफ मुकर्रर हुए। कबायलियों की तरफ से शुरू किए जाने वाले जहाद कश्मीर को उन्होंने हर लिहाज से सपोर्ट किया, जिसकी वजह से भारत को अक़वाम मुत्तहिदा भागना पड़ा। भारत के पहले गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन उनसे शदीद नाराज थे कि ब्रिटिश होने के नाते उन्होंने कबायलियों की पेशकदमी की इत्तला क्यों नहीं दी। लेकिन इस पर जनरल मैसरवी ने जवाब दिया, मिस्टर बेटन, मैं अपने हलफ की रूह से सिर्फ अपने मुल्क पाकिस्तान, अपनी फौज और अपने गवर्नर जनरल का वफादार हूँ। डॉक्टर रूथ फाउ। डॉक्टर रूथ कैथरीना मार्था फाउ, जिनका मुख्तसर नाम डॉक्टर रूथ फाउ था, एक इंतहाई फरिश्ता सिफ्त खातून जिन्होंने इंसानियत के लिए मदर टेरेसा और अब्दुस्तार ईदी की तरह अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी। वो 1929 में जर्मनी में पैदा हुई। 1961 में जर्मनी से पाकिस्तान हिजरत की और अपनी ज़िंदगी का बकिया तमाम अरसा, जो कि 55 साल पर मुहित है, पाकिस्तान में जज़ाम से लड़ने के लिए वक्फ कर दिया। एक ऐसा मर्ज़ जिसकी वजह से मरीज़ के पास जाना या छूना भी महाल होता है, इस अजीम खातून ने 57,000 मरीज़ों का इलाज करके और उनकी ज़िंदगियां बचाकर ये अहद सच कर दिखाया कि वो पाकिस्तान से हर सूरत में जज़ाम का खात्मा करके रहेंगी। डॉक्टर रूथ फाउ की शानदार और अजीम तरीन खिदमात के सिले में हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से उन्हें हिलाल पाकिस्तान, हिलाल इम्तियाज़, निशान कायद आज़म और सितारा कायद आज़म जैसे तमाम बड़े एजाज़ात से नवाजा गया। यहाँ पर आपको ये भी बताते चलें कि हुकूमत पाकिस्तान ने 1988 में उन्हें पाकिस्तान की शहरियत भी दे दी थी। डॉक्टर रूथ फाउ 10 अगस्त 2017 को 87 बरस की उम्र में कराची में इंतकाल कर गईं। जर्मनी से उनके वर्सा और लवाहिकीन ने उनकी मैयत की हवालगी की दरख्वास्त की, लेकिन माजरत करते हुए उनकी वसीयत के मुताबिक उन्हें कराची के गोरा कब्रिस्तान में पूरे सरकारी एजाज़ के साथ सपुर्द खाक कर दिया गया। मेरविन मिडलकोट। विंग कमांडर मेरविन मिडलकोट पाकिस्तान के एक बेहतरीन फाइटर पायलट थे। 1965 की पाक भारत जंग में मेरविन ने दुश्मन को भारी नुकसान पहुंचाते हुए उनके कई एयरबेसेस, तैयारे और रनवेज तबाह कर दिए। उन्हें पाक फौज के तीसरे सबसे बड़े एजाज सितारा जुर्रत से नवाजा गया। 1971 की जंग में भी मेरविन ने कमाल बहादुरी दिखाते हुए सरहद पार जामनगर के भारतीय दिफाई एयरबेस को भारी नुकसान पहुंचाया। हदफ को कामयाबी से निशाना बनाने के बाद वो वापस आ रहे थे कि दुश्मन ने उनके तैयारे को कैच के मकाम पर बहरे अरब के ऊपर मार गिराया। मेरविन ने तैयारे पर मिसाइल लगने के बाद अपने आप को इजेक्ट किया, लेकिन वो और उनके जहाज़ का मलबा बहरे अरब के पानियों में कहीं गुम हो गया। करीबी एयरबेस से रेस्क्यू कार्रवाई के बाद उन्हें लापता करार देकर शहीद होने का ऐलान कर दिया गया। इस जंग में भी उन्हें बाद शहादत सितारा जुर्रत से नवाजा गया। नाज़रीन, आपको ये जानकर हैरत होगी कि मेरविन मिडलकोट उर्दन इसराइल जंग में उर्दन की तरफ से इसराइल के खिलाफ अपनी बहादुरी और जुर्रत के जौहर दिखा चुके हैं। इसीलिए मेरविन मिडलकोट की शहादत के बाद
اردن کے شاہ حسین نے میروین کی بیوہ کے نام یہ پیغام پہنچایا کہ اگر ان کی میت مل جائے تو پاکستانی پرچم کے ساتھ ساتھ انہیں اردن کے پرچم میں بھی لپیٹ کر دفن کیا جائے۔ ایئر وائس مارشل ایرک گورڈن ہال۔ ایرک گورڈن ہال بھی اینگلو انڈین تھے جن کا خاندان تقسیم کے بعد پاکستان منتقل ہو گیا۔ وہ اکتوبر 1922 کو تاج برطانیہ کے زیر تسلط برما میں پیدا ہوئے، جس کا نیا نام اب میانمار ہے۔ وہ پاکستان ایئر فورس کے مایہ ناز آفیسر بنے۔ 1948، 1965 اور 1971 کی جنگوں میں پاکستان کے لیے شاندار خدمات انجام دی اور دشمن کو ناکوں چنے چبوا دیے۔ وہ ترقی کرتے ہوئے ایئر وائس مارشل کے عہدے تک پہنچے۔ پیشہ ورانہ خدمات کے اطراف میں انہیں ہلال امتیاز، ہلال جرت اور ستارہ جرت سے بھی نوازا گیا، جبکہ بعد میں ایرک گورڈن ہال پاکستان سول ایویشن کے ڈائریکٹر جنرل بھی رہے۔ واضح رہے پاکستان ایئر فورس کے لیے ان کی خدمات 34 سال کے طویل ترین عرصے پر محیط ہیں، جبکہ اس کے علاوہ اس عظیم آفیسر نے برٹش انڈین آرمی کی طرف سے دوسری جنگ عظیم میں بھی حصہ لیا، اور اس کے علاوہ 1973 میں عرب اسرائیل جنگ میں بھی اپنی بہادری کے جوہر دکھائے۔ ایرک جی ہال نے 17 جون 1998 کو 75 سال کی عمر میں امریکی ریاست میری لینڈ میں وفات پائی اور وہیں دفن ہوئے۔ دلشاد نجم الدین۔ سندھ اور بلوچستان پولیس کے آئی جی رہنے والے دلشاد نجم الدین ایک قابل اور بہادر آفیسر تھے۔ پولیس سروس سے ریٹائرمنٹ کے بعد انہیں نارکوٹکس کنٹرول بورڈ کا چیئرمین بھی بنایا گیا، جبکہ وہ پاکستان کی طرف سے سفیر بھی رہے ہیں۔ انہوں نے 18 مئی 2018 کو اسلام آباد میں وفات پائی۔ سیسل چودھری۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ میں ایم عالم، یونس خواجہ اور سرفراز رفیقی جیسے ماہر فائٹر پائلٹوں کے ساتھ سیسل چودھری کا نام بھی لیا جاتا ہے۔ اس جنگ میں فلائٹ لیفٹیننٹ سیسل چودھری نے اپنی مہارت اور بہادری کے جوہر دکھاتے ہوئے بھارت کے 3 طیارے تباہ کیے۔ پٹھان کوٹ ایئر بیس پر حملے کے لیے سرفراز رفیقی، یونس خواجہ اور سیسل چودھری ہی گئے تھے، لیکن بھرپور حملے اور پٹھان کوٹ کی تباہی کے بعد سرفراز رفیقی اور یونس خواجہ شہید ہو گئے اور صرف سیسل چودھری ہی غازی بن کر واپس لوٹے تھے۔ سیسل چودھری کی شاندار خدمات کے عوض انہیں ستارہ جرت اور ستارہ بصالت پیش کیا گیا۔ انہوں نے 13 اپریل 2012 کو لاہور میں وفات پائی۔ سلیم رضا۔ نعت شاہ مدینہ سے شہرت پانے والے سلیم رضا، جن کا اصل نام نوئل ڈیاس تھا، 1932 میں امرتسر میں پیدا ہوئے۔ ریڈیو پاکستان لاہور سے گلوکاری کا آغاز کیا اور یارو مجھے معاف رکھو میں نشے میں ہوں، رشک چمن، کہیں دو دل جو مل جاتے اور اے دل کسی کی یاد میں جیسے شورۂ آفاق نغمے گا کر وہ خود بھی شہرت کی بلندیوں پر پہنچ گئے۔ اس کے بعد ایک فلم کے لیے مشہور زمانہ نعت یثرب کے والی، سارے نبی تیرے در کے سوالی، شاہ مدینہ۔ اس نعت کی ریکارڈنگ سے ان کی شہرت کو مزید 4 چاند لگ گئے۔ لیکن ایک بات بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ 1965 کی پاک بھارت جنگ میں سب سے زیادہ ملی نغمے اور ترانے سلیم رضا نے ریکارڈ کروائے، جن کی تعداد 22 تھی، اور وطن کی محبت میں انہوں نے یہ تمام ترانے بلا معاوضہ ریکارڈ کروائے تھے، جن میں ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، اے وطن میرے لاہور شہر دیاں خیراں، اے ہوا کے راہیو توحید کے متوالو، سیال کوٹ تو زندہ رہے گا، اور آؤ بچوں سیر کرائیں تم کو پاکستان کی، جیسے نامور اور شورۂ آفاق ترانے شامل ہیں۔ یہ وہ نغمات تھے جو جنگ کے دوران قوم کے جذبے کو ابھارتے اور پاسبان وطن کا حوصلہ بڑھاتے اور ان کا لہو گرماتے رہے ہیں۔ سلیم رضا کو 2 بار نگار ایوارڈ سے نوازا گیا۔ وہ 25 نومبر 1983 کو 51 سال کی عمر میں خالق حقیقی سے جا ملے۔ عاشر عظیم۔ عاشر عظیم ایک معروف اداکار، مصنف، ٹیلی ویژن اور فلم ڈائریکٹر اور سول سروسز کے سابق آفیسر ہیں، جنہوں نے پی ٹی وی کے ڈرامہ سیریز دھواں سے لازوال شہرت پائی۔ آج کل وہ کینیڈا میں مقیم ہیں اور کینیڈا پاکستان مشترکہ فلم سازی کے ساتھ ساتھ اپنے ذاتی یوٹیوب چینل پر بھی کام کر رہے ہیں۔ کچھ عرصہ قبل ان کی ایک فلم مالک تنازع کا شکار ہونے کے باعث بین ہو گئی تھی، لیکن اس کے بعد اب وہ اسی طرح کے ایک اور پروجیکٹ پر کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔
रॉबिन घोष। पाकिस्तान के मायानाज मौसीकार रॉबिन घोष भी मसीही मजहब से ताल्लुक़ रखते थे। अदाकारा शबनम के साथ शादी होने की वजह से बेशतर पाकिस्तानी रॉबिन घोष को हिंदू शहरी समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अदाकारा शबनम का ताल्लुक़ हिंदू मजहब से है, लेकिन रॉबिन घोष अपनी मौत तक क्रिश्चियन ही रहे हैं। रॉबिन घोष ने अरसे 25 साल तक पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए अपनी खिदमात अंजाम दी। उन्होंने फिल्म चकोरी, आईना, चाहत, उमंग, तलाश, बंदिश, एहसास, शराफत और जो डर गया वो मर गया जैसी कामयाब फिल्मों के लिए लाजवाल मौसीकी तरतीब दी। रॉबिन घोष ने 6 निगार अवार्ड्स हासिल किए। बाद अज़ां वो अपनी अहलिया शबनम के साथ पाकिस्तान छोड़कर मुस्तकिल तौर पर बांग्लादेश शिफ्ट हो गए थे, जहां 13 फरवरी 2016 को ढाका में उनका इंतकाल हो गया। नाज़रीन, ये तो चंद अहम तरीन मसीही ख़वातीन व हज़रात थे जिनका इस वीडियो में तज़किरा किया गया। इनके अलावा भी पाक अफवाज, सियासत, ब्यूरोक्रेसी, स्पोर्ट्स और शोबिस के साथ साथ बहुत से ऐसे शोबाए ज़िंदगी हैं जिनमें हमारी मसीही बिरादरी के लोग हमेशा से पेश रहे हैं।